Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Students, I am your teacher Shugupta Kadir, teacher BMS Yarulangir. Today I am going to teach you the last part of lesson year class 7th. Now today we are going to study its last part, that is moisture. Moisture क्या होता है बच्चों? Moisture क्या होता है? When water evaporates from land and different water bodies, it becomes water vapor. देखो बच्चों, मैं आपको समझाती हूँ. जब हम कोई लैंड से, ये हमारी यहाँ पे लैंड हो गई, ज़मीन हो गई, इससे वाटर कंडेंस हो जाता है, ऊपर चढ़ा जाता है इवापरेट होके, ठीक है. और वाटर बॉडीज़, डिफरेंट वाटर बॉडीज़ है, जैसे लेक्स है, सीज़ है, लेक्स है, बहुत सारी ऐसे पॉन्ड्स है. तो वाटर बॉडीज़ ये हो गई सारी, इनसे ऊपर चला जाता है वाटर, ठीक है. इवापरेट्स फ्रॉम लैंड, एक तो लैंड से ऊपर जाता इवापरेट करता है, और डिफरेंट वाटर बॉडी से ऊपर की तरफ चला जाता है. तो इनको वाटर वेपर्स बन जाते हैं. वाटर वेपर्स बन गए यहाँ पे, ठीक है. ये जो जब ये वाटर वेपर्स की वजह से क्या होता है, वाटर वेपर्स की वजह से एयर में एक मॉइस्चर पैदा हो जाता है. मॉइस्चर बन जाता है. उस मॉइस्चर को हम कहते हैं ह्यूमिडिटी. बच्चों, मैं यहाँ आपको समझाऊँ व्हाट इज़ ह्यूमिडिटी. ह्यूमिडिटी क्या होता है? जब आप किसी दिन एक अजीब सी गर्मी फील करते हो ना, आप लोगों को पसीना आता है, और जैसे इंसान का दम सा घुटता है, जैसे उस टाइम हवा बहुत बंद रहती है, और इंसान को लगता है कि दम घुट रहा है, हवा नहीं चल रही है कहीं से, और क्या हो रहा है, पसीना भी बंद आना हो जाता है. पसीना बहुत मुश्किल से आता है उस टाइम हमको. ये गर्मी में ये बात होती है ह्यूमिडिटी. तो इसमें क्या होता है, इसमें आप अगर बच्चों देखोगे तो आप बाहर कपड़े डालते हो सुखाने के लिए. जब कोई धूप का आम सा दिन होता है, धूप, तो आपके कपड़े जल्दी सूख जाते हैं. बट व्हेन इट इज़ ह्यूमिडिटी, जब एयर में ज़्यादा मॉइस्चर हो जाता है वाटर वेपर्स की वजह से, जो एयर में मॉइस्चर पैदा हो जाता है, नमी पैदा हो जाती है, उस नमी की वजह से ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है. और इस ह्यूमिडिटी में आप अगर कपड़े बाहर डालो तो ये बहुत टाइम लगाते हैं सूखने में, क्योंकि हवा में वाटर वेपर ज़्यादा होते हैं और नमी होती है. इसकी वजह से गीले कपड़ों को सूखने में टाइम लगता है, और आप लोगों का दम घुटता है. आप लोगों को महसूस होता है कि जैसे हवा नहीं चल रही है. और क्या होता है, और मुश्किल से हमारी बॉडी जो है, हाँ, स्वेट फ्रॉम आवर बॉडी डज नॉट इवापरेट ईजिली. हमारी बॉडी से जो पसीना होता है वो आसानी से नहीं निकलता है, ठीक है. तो ये है कुछ ह्यूमिडिटी के बारे में हमें पढ़ा. जब एयर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, हवा बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, तो वाटर वेपर्स भी ज़्यादा बन जाते हैं, नेचुरली मॉइस्चर भी ज़्यादा बन जाता है. तो उस दिन को हम कहते हैं इट इज़ ह्यूमिड डे. ह्यूमिड डे में क्या होता है, जैसे आपने पढ़ा कि आपको पसीना मुश्किल से आता है और आपके कपड़े बहुत टाइम लगाते हैं सुखाने में, ठीक है. तो आपको लग रहा है कि हवा की कमी हो रही है, आप लोगों का दम घुट रहा है उस गर्मी के दिन में, उसको हम बोलते हैं ह्यूमिड डे. जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो, एयर गर्म हो गई, वाटर वेपर ज़्यादा बन गए, मॉइस्चर ज़्यादा हो गया, ह्यूमिडिटी ज़्यादा बन गई, और ये ह्यूमिड डे हो गया. तो इसके वजह से क्या होता है, व्हेन वाटर वेपर राइजेस, ठीक है. जब वाटर वेपर ऊपर आसमान में चला जाता है, वाटर वेपर्स चले जाते हैं, तो ये कूलिंग, वहाँ पे अपनी कूलिंग प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, जिसको हम बोलते हैं कंडेंस करते हैं. कंडेंसेस काजिंग फॉर्मेशन ऑफ ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर. जब वाटर वेपर ऊपर चढ़ जाता है, भाप ऊपर चढ़ जाता है, तो उससे क्या बनता है बच्चों, वो वहाँ पे कूलिंग प्रोसेस स्टार्ट करते हैं और कूल होने लगते हैं, और उनको वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं, ठीक है. देखो, ये क्लाउड्स जो होते हैं, बादल जो होते हैं, ये जस्ट मासेस ऑफ ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर. ये सच वाटर ड्रॉप, इन्हीं ड्रॉपलेट्स की मासेस को बनती है, कौन बनते हैं, क्लाउड्स. तो जब ये ड्रॉपलेट्स हैवी होते हैं,
آسمان میں فلوٹ کرنے کے لیے، آسمان میں تیرنے کے لیے ہیوی ہوتے ہیں، تو یہ پرسپٹیشن کی صورت میں زمین پہ آتے ہیں، بارش کی صورت میں۔ پرسپٹیشن بہت ٹائپ کی ہوتی ہے، جیسے رین فال ہوتا ہے، جیسے سلیٹ ہوتا ہے، جیسے سنو ہوتا ہے، جیسے ہیل ہوتا ہے، سنو ہوتی ہے برف، سلیٹ ہوتا ہے وہ برف اور بارش جو ساتھ ساتھ گرتی ہے، اور ہیل ہوتا ہے جس کو ہم اولے بولتے ہیں، کشمیری میں ہم اس کو ڈوڈ بولتے ہیں، وہ ہیل ہوتا ہے، اور رین ہوتی ہے۔ دیز آر دا فارمز آف پریسپٹیشن۔ تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے، پلانٹس ہیلپ پرزرو واٹر۔ ہاں، پلانٹس جو ہوتے ہیں، ٹریز جو ہوتے ہیں، وہ اپنے اندر واٹر پرزرو کرتے ہیں اگر ہم ٹریز کو کاٹیں گے۔ وین ٹریز آن ہل سائڈس آر کٹ، رین واٹر فلوز ڈاؤن ٹو دا بیئر ماؤنٹینس۔ دیکھو بچوں، یہ ایک نیچرل پروسیس ہے۔ جب اگر ہم ٹریز کاٹیں گے ماؤنٹینس کے سائڈ سے، تو جو پانی وہاں سے آئے گا پریسپٹیشن کی صورت میں، جو پانی آئے گا وہ سیدھے نیچے گرے گا، کیونکہ ٹریز نہیں ہے جو ان کو اپنے اندر پرزرو کر سکے۔ تو اپنے روٹس کے اندر وہ پرزرو کرتے ہیں ان کو، پانی کو۔ تو جو بھی پریسپٹیشن کی صورت میں جو بھی ہمارے زمین پہ آیا، وہ سیدھے، جب ٹریز نہیں ہے وہ نیچے آئے گا زمین پہ، اور اس سے کیا ہوں گے، فلڈس کاز ہوں گے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہے، رین فال ہوگا آن دا بیسس آف میکنزم، دیر آر 3 ٹائپس آف۔ تو بیئر ماؤنٹینز اینڈ کین کاز فلڈنگ آف لو لائنگ ایریاز۔ اگر ماؤنٹینس سے پانی نیچے آیا، وہاں پہ ٹریز ہم نے کاٹ کے رکھے ہیں، تو وہ پرزرو نہیں کرتے، تو پانی نیچے آ گیا، تو پلین لینڈ میں فلڈ آ سکتا ہے، فلڈ آتا ہے۔ اور دیر آر 3 ٹائپس آف رین فال۔ میکنزم کے حساب سے 3 ٹائپس آف رین فال۔ ایک ہے کنویکشنل رین فال، دا اورographic رین فال، اینڈ دا سائیکلونک رین فال۔ دیر آر 3 ٹائپس آف رین فال آن بیسس آف میکنزم۔ تو کنویکشنل رین فال، اورographic رین فال، اینڈ سائیکلونک رین فال، یہ ہے 3 ٹائپس آف رین فالز یہاں پہ دکھائی گئی ہے، یہ رین فالز۔ تو یہ پتہ یہاں پہ بولتے ہیں کہ رین فال از ویری امپورٹنٹ۔ یہ ہم کو پتہ ہے کہ رین جو ہے، بارش جو ہے، یہ ہم لوگوں کے لیے کتنی امپورٹنٹ ہے، فار دا سروائول آف پلانٹس اینڈ اینیملز۔ ہم لوگوں کے لیے، ہر کسی جاندار کے لیے، ہر کسی لیونگ تھنگ کے لیے کیا ضروری ہے، واٹر، ٹھیک ہے۔ رین فال، بارش ہونا ضروری ہے۔ اگر بارش نہیں ہوئی تو ہماری فصل بھی نہیں اگے گی، تو ڈرافٹ ہو جائے گا، اسے ڈرافٹ ہو جائے گا، اسکیرسٹی آف واٹر ہو جائے گی۔ تو رین فال جو ہے ہمارے لیے ضروری ہے۔ اٹ برنگز فریش واٹر ٹو دا ارتھ سرفیس۔ یہ جو رین فال ہے، اس سے فریش واٹر آتا ہے زمین کی سرفیس میں، اور اس سے کیا ہوتا ہے، اف رین فال از لیس، اگر آپ کو پتہ ہے یہ نیچرل تھنگ ہے، نیچرل پروسیس ہے، اگر رین فال کم ہوگی تو اس سے کیا ہوگا، اسکیرسٹی آف واٹر، پانی کی کمی ہوگی زمین پہ، اور ڈرافٹ ہوگا۔ ڈرافٹ ہوتا ہے خشک سالی آئے گی۔ آن دا ادر ہینڈ اف اٹ از مور فلڈس ٹیک پلیس، اگر پانی زیادہ ہوا تو فلڈس ٹیک پلیس، تو یہ طوفان بھی آ سکتے ہیں، سیلاب بھی آ سکتے ہیں۔ اٹ شوڈ بی ان پرفیکٹ اسکیل۔ ہاں، بیلنس، دیر شوڈ بی اے بیلنس ان رین فال، نہ کم ہونی چاہیے نہ زیادہ ہونی چاہیے۔ یہ ہے ادر فارمز آف پریسپٹیشن۔ آپ کو میں نے بولا، ایک تو رین فال ہے، اور دوسرے ہے سنو، سلیٹ اینڈ ہیل۔ تو بچوں، یہ تھا ہمارا موئسچر کے بارے میں، کیسے پروسیس ہوتا ہے، کیسے اوپر سے کلاؤڈ سے کیسے پریسپٹیشن ہوتی ہے، پریسپٹیشن کی کیا صورت ہے، اور رین فال کی ہم نے 3 آن دا بیس آف میکنزم 3 ٹائپس پڑھی۔ تو یہ تھا ہمارا لیسن آج کا۔ تو اس کے بچوں، اس کے کوشچنز جو ہے وہ میں انشاءاللہ آپ کو آپ کے واٹس ایپ گروپ پہ ڈالتی ہوں، آپ کے، ہاں بالکل، پلیز ان کے لیے یہ کوشچن جو ہے اپنی نوٹ بک میں مینٹین کرنا، پلیز میک مینٹین یور نوٹ بکس۔ اوکے، ٹل دین، اللہ حافظ۔